आज तक कोई ऐसा वो हुआ है कि कोई लड़की यहाँ से गुजरी हो और आपको देख के कहे कि बस तो खुज़मा जानान है? खुदा के बंदे, मेरी अपनी बेगम घर में है, अगर वो से पता चले कि स्टोन के पीछे लड़की आ रही है तो मुझे घर में बिठा देगी। जो शौक़ है ना, ये शाही बंदों का काम है, ये लल्लू पंजू का काम नहीं है। कि ये पत्थर पहनो तो ये तुम पे रास आ जाएगा और तुम्हारे पास पैसा आएगा, क्या ये हकीकत भी है या नहीं? अल्लाह ताला ने इन्हें इज़्ज़त दी है और ये जो है ज़िंदगी पे असरात रखते हैं, लेकिन हर बंदे का अपना अकीदा है। जिनकी शादियाँ नहीं होती हैं तो वो भी आते हैं या नहीं? तो मैं उन्हें ईज़ी तरीका दिखाता हूँ, मैं उन्हें कहता हूँ जाके डायरेक्ट प्रपोज करो ना। ठीक है, और ये जो हकीम है ये ऐसी हवा में वो तो देखो, वो बीमारी के हकीम है, हम जो है दिल के हकीम है, आशिकों के। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है हसन खुर्शीद और आप देख रहे हैं दी हादी शो। आज मैं आपके लिए एक ऐसी शख्सियत लेके आया हूँ जिसको पत्थरों का बेताज बादशाह कहा जाता है। ये पत्थर कितने किस्म के होते हैं, इन पत्थर के क्या फ़ायदे होते हैं, इस वक्त हमारे साथ आमिर साहब मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम सलाम, कैसे हैं ब्रदर? कैसे हैं आप? तबीयत अच्छी है? शुक्र अल्लाह का फजल है। आमिर भाई ये बताएं कि ये जो मुख्तलिफ़ इक़साम के पत्थर होते हैं, जी बिल्कुल। ये किस लिए होते हैं और इनमें कितनी इक़साम होती हैं और लोग जो है ये अपने नाम के साथ इसको क्यों आपसे लेते हैं आके? अच्छा, ये जो है सबसे पहले आपको मैं एक बात पत्थरों के हवाले से बता दूं, ये जो शौक़ है ना, ये शाही बंदों का काम है, ये लल्लू पंजू का काम नहीं है। आपको पता है, इसे कहते हैं जवाहरात। जवाहरात जो है वो सफ़ायर, रूबी, एमरल्ड, डायमंड्स, ये जो है ये रॉयल फैमिलीज़ वाले पहनते हैं, ठीक है। फिर इनमें से एक सेकंड क्लास के लोग हैं, जो नॉर्मल लोग हैं तो वो पहनते हैं, फिर जो हमारे पाकिस्तानी हजरात हैं वो पहनते हैं। फिर इसमें दौरे नजफ़, मोई नजफ़, फ़िरोज़ा, हकीक, तो इसे हम स्टार के साथ मैच करते हैं। अबजद, उसे अबजद कहते हैं। हम नाम और बर्थ के हिसाब से मैच करते हैं, फिर ये उन पे रास आता है, फिर उनकी पर्सनैलिटी के साथ हम सूट करते हैं। फिर बाज़ औक़ात हमें बंदे मैसेज कर देते हैं कि हमारी शादी नहीं हो रही, तो फिर हम उससे कहते हैं कि भाई आप ब्लैक हकीक पहनो, ये आपकी, ये हमारा वो नहीं होता कि हम इसे हकीक दे दें उसकी शादी हो जाए, नहीं, हम उसकी पर्सनालिटी और उसके लक के हिसाब से उसे स्टोन दे देते हैं, तो उस हिसाब से फिर उसका स्टार जो है वो मैच हो जाता है। तो उनके वो ख्वाहिशात जो ज़रूरियात होती हैं तो अल्लाह पाक फिर उसे पूरा कर देते हैं, स्टोन नहीं, अल्लाह ताला। अच्छा आमिर भाई ये बताएं कि कितने कीमत एक पत्थर की होती है और कितने तक ये पत्थर मिल जाता है? हज़ारों से लाखों तक की ये रेट होते हैं या नहीं? हज़ारों से जो है हमारे साथ जो स्टार्ट है, हज़ारों से है, लाखों से करोड़ों तक। फिर जो हाई स्टैंडर्ड लोग हैं तो उनके साथ जो है अरबों खरबों रुपए की फिर ऑक्शन होती है इस पे। चाइना में सबसे बड़ी ऑक्शन जो है वो रूबी की हुई है। अमेरिका में जो है तुसान शो है, उसकी सबसे बड़ी ऑक्शन जो है ब्लू डायमंड पे हुई है। तो ये जो है ये रॉयल चीज़ें हैं, ये जो है बहुत रेयर हैं, बहुत एक्सपेंसिव हैं। अच्छा ये बताएं आमिर भाई, ये जो पत्थर होता है, जो कहा जाता है कि ये पत्थर पहनो तो ये तुम पे रास आ जाएगा और तुम्हारे पास पैसा आएगा, क्या ये हकीकत भी है या नहीं? देखिए ये तो है, ये सिर्फ हमारे जो हमारे माइंड है तो वो सिर्फ हम पर्सनैलिटी के साथ देते हैं। ये वो पुश्तों में कहते हैं खुला, ये प्यारे, मतलब जो प्यारा लगता है, हम तो इस लिहाज से देखते हैं। बाकी हर बंदे का अपना अकीदा है कि वो स्टार के साथ पहने। देखिए पत्थर है, अल्लाह ताला ने इन्हें इज़्ज़त दी है। देखो एक पत्थर वो होते हैं जो ज़मीन और नालियों में पड़े होते हैं, ये पत्थर जो है ये देखिए आप मुकेश अंबानी की बीवी को देख के उसके गले में पड़ा होता है। एलन मस्क को, जितने ये बड़े लोग हैं तो इनके हाथों में होते हैं, गलों में होते हैं। रोनाल्डो को देखो, जो एमरल्ड की वॉच उसने पहनी होती है। तो अल्लाह ताला ने इन्हें इज़्ज़त दी है और ये जो है ज़िंदगी पे असरात रखते हैं, लेकिन हर बंदे का अपना अकीदा है। अच्छा आमिर भाई ये बताइएगा कि कौन सा पत्थर ज़्यादा जो है, जो लोग आते हैं जिसकी डिमांड आपसे की जाती है, ऐसा कौन सा पत्थर है? यार सबसे ज़्यादा जो है मैंने जितना सुना है और लोगों से, मतलब अपने कस्टमर से, तो वो जो है सबसे पहले वो हकीक पहनते हैं, कहते हैं ये सुन्नत है। देखिए आप इमरान खान ने भी पहना है, वो भी कह रहे हैं कि सुन्नत है। बाज़ जगह पे साबित है, नहीं भी है, लेकिन हकीक की जो है वो उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है हमारे साथ। अच्छा ये जो कहते हैं कि हकीक में भी बहुत सी किस्में होती हैं, सुलेमानी हकीक होता है, इस तरह और भी किस्में, तो इनका क्या फ़ायदा होता है? सुलेमानी हकीक जो है वो सुलेमान अलैहिस्सलाम से वाबस्ता उस हवाले से बताते हैं। फिर इसमें यमनी हकीक होता है, यमनी हकीक का मतलब ये होता है कि ये यमन से आता है। फिर इसमें ईरानी हकीक होता है, ईरानी हकीक का मतलब ये होता है कि ये ईरान से आता है।
تو یہاں کے ایران والے پھر لوگ اس لیے پسند کرتے ہیں کہ وہاں پہ وہ کربلا والا سسٹم ہے، تو یہ اہل تشیع حضرات جو ہے یہ وہاں کا عقیق اور وہاں کا فیروزہ یہ بہت پسند کرتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ جو ہمارے دیکھنے والے ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں تو وہ بھی آتے ہیں یا نہیں، بس صرف عوامی یہ بات آتی ہے؟ شادیاں جن کی نہیں ہوتی، میں آپ کو میسیجز دکھا دوں، لاکھوں لوگ ہیں شادیاں نہیں ہو رہی، تو میں انہیں ایزی طریقہ دکھاتا ہوں، میں انہیں کہتا ہوں جا کے ڈائریکٹ پرپوز کرو نا، کام نکالو۔ بعض لوگ تو حکیم کے پاس بھی جاتے ہیں، حکیم، لیکن وہ حکیم بھی کہتا ہے کہ حکیم میں ہوں۔ اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ عامر دا حکیم، عامر دا حکیم بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو حکیم ہے یہ ایسی ہوا میں وہ تو دیکھو وہ بیماری کے حکیم ہے، ہم جو ہے دل کے حکیم ہے، عاشقوں کے۔ کوئی ایسا آپ کو آج تک کوئی ایسا وہ ہوا ہے کہ کوئی لڑکی یہاں سے گزری ہو اور آپ کو دیکھ کے کہے کہ بس تو خزمہ جانان ہے؟ یار ہم جیسے بدصورت کو دیکھو اور پھر لڑکی کو جانان بولو، نہیں ہو سکتا، پاسبل نہیں ہے، ہماری پرسنالٹی اتنی نہیں ہے۔ مطلب جب آپ نے کوئی قیمتی پتھر ہاتھ میں پہنا ہو، ہم نے آپ کو آپ کی ویڈیوز میں دیکھا ہے کہ آپ وہ زبردست پتھر اور وہ گلے میں بھی وہ ڈال کے بیٹھے ہوتے ہیں، تو کوئی لڑکی گزر رہی اور وہ آپ کو کہے کہ انخو بس زانولم، تو میں خوبصورت نہیں ہوں خان، تو نہیں، اس کا مطلب پتھروں کا نہیں، اگر دم ڈالوں تو پھر آ جاتی ہے، جال میں دانا مانا کھا لیتی ہے۔ مطلب کہ آپ وہ ہاں، میں لوگوں کا علاج کرتا ہوں، اپنا نہیں کرتا۔ یہ کیا وجہ ہے کہ جو بھی ڈاکٹر ہو، حکیم ہو یا جیم سٹون والا ہو، لوگوں کا علاج کرتے اپنا نہیں کر سکتا؟ کیا وجہ ہے؟ خدا کے بندے، میری اپنی بیگم گھر میں، اگر وہ سے پتہ چلے کہ سٹون کے پیچھے لڑکی آ رہی ہے تو مجھے گھر میں بٹھا دے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ویڈیو کے بعد ہم آپ کو صرف گھر میں ہی دیکھیں گے؟ صرف گھر میں ہی آپ دیکھیں گے مجھے۔ اچھا یہ بتائیں، پاکستان میں سب سے جو زیادہ فروخت کیا جانے والا پتھر ہے وہ کون سا ہے؟ اچھا، پاکستان میں آپ نے بہت اچھا کوشچن پوچھا ہے۔ پاکستان میں جو ہے ہمارے جواہرات ہیں، دیکھو ایمرلڈ جو ہے سوات کا ایمرلڈ، وہ ہائیسٹ کوالٹی پاکستان میں نکلتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے وہ اتنا پیس، جیسے انڈر گرام کے پیسز ہوتے ہیں، وہ لاکھوں ڈالر پہ بیچے جاتے ہیں، لیکن وہ بلیک پہ لوگ وہاں پہ نکال دیتے ہیں اور باہر ملکوں میں جو ہے پاکستان کے گورنمنٹ سے چھپ کے وہ وہاں پہ بیچ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر کشمیر میں ہے، جس کو کشمیر کا سفائر کہتے ہیں، تو کشمیر کا سفائر جو ہے وہ دا موسٹ ایکسپینسو سٹون ہے۔ پھر اس کے علاوہ شگر و نگر میں اکومرین آتے ہیں، تو اکومرین جو ہے دا موسٹ ایکسپینسو سٹونز ہے۔ تو یہ جو ہے یہ گورنمنٹ کے نوٹس پہ نہیں ہے، یہ ویڈیو آپ کی وائرل جائے گی کیونکہ میں نے اس میں صاف باتیں بتائی ہیں۔ مطلب یہ کہ آپ نے ساری کھلی باتیں کھلی کہ پاکستان کے گورنمنٹ کو فائدہ ملے، پکی بات ہے نا، پکی یہ نہ ہو کہ اس ٹائم کی میں گارنٹیڈ ہوں، میرے ساتھ رابطہ کرے، میں گارنٹیڈ ہوں، میں دکھاؤں گا۔ اچھا جیسے کہ مطلب ماشاءاللہ میں نے مارکیٹ میں وزٹ بھی کی، لیکن جس طریقے سے دکان آپ نے رکھی ہوئی ہے، مطلب ہر قسم کا پتھر ہے بیچ میں، ہر قسم کی آپ نے مالا ٹائپ بنائی ہوئی ہے، تو اپنی شاپ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بہت خوبصورتی سے ماشاءاللہ آپ نے ہر ایک چیز کو ڈیکوریٹ کر کے رکھا ہوا ہے، اس حوالے سے کیا؟ دیکھیے یہ جو ہے یہ جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے۔ میں نے اپنی شاپ کی اس طرح سسٹم بنایا ہے کہ یہاں پہ ہمارا کسٹمر آ جاتا ہے، زیادہ تر فارنرز وہ آتے ہیں، تو وہ یہ دیکھ کے یہ مالے یہ تسبیح مذبے، یہ بریسلٹ یہ چیزیں جو ان سے وہ امپریس ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ سٹون ہمیں انرجی دیتے ہیں، یہ فارن والے۔ تو ان لوگوں کے لیے میں نے یہ ڈیکوریشن بنائی ہے، اسپیشلی میرے پاکستان کے دوست بھی ہیں جتنے بھی ہیں میرے آپ ٹک ٹاک اور فیس بک اور یوٹیوب پہ الحمدللہ ملین پہ ویورشپ اور فالوئنگ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے ویورز کو کہہ دیں کہ حکیم عامر کے پاس آنا ہے آپ نے ہر حال میں، پتھروں کا حکیم عامر خان۔ تو نوجوانوں کے لیے کیا میسج دیں گے؟ بے روزگاری بڑھ رہی ہے، نوجوانوں کے لیے میں یہ میسج دوں گا کہ جتنے تم لوگ فالتو مزے چرچے کر رہے ہو نا، یہ آپ کو بعد میں پتہ چل جائے گا کہ شیر کی کتنی پکتی ہے، کہ شیر کی کتنی پکتی ہے، اور جن کی شیر سے زیادہ ہو جائے تو پھر ان کو چاہیے کہ شیر سے زیادہ مت کرے۔ ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا یہ چیس کے پارٹیاں اور یہ جو پبجی یہ چھوڑیں، آگے لائف جو ہے اے آئی والی لائف ہے، ٹف لائف ہے۔ میرے پاس آئے، میں انشاءاللہ ان لوگوں کو جو ہے جیم سٹون کا بزنس سکھاؤں گا، میں ان کو انویسٹمنٹ دوں گا، میں انہیں چلاؤں گا۔ ٹھیک ہے جی۔ تو جیسا کہ آپ نے عامر حکیم کی بات سنی، جو کہتے ہیں کہ میں پتھروں کا حکیم ہوں، جس کی شادی نہ ہو وہ کسی حکیم کے پاس نہ جائے، صرف اور صرف عامر حکیم کے پاس آئے۔ تو اسی طرح آپ کے لیے اور بھی انٹرسٹنگ اور مزید اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔